जब अल्लाह का करम हो जाता है तो वसीले भी बन जाते हैं और मांगने का तरीका भी आ जाता है। जिनमें अकेले चलने के हौसले होते हैं, एक दिन उन्हीं के पीछे काफिले चलते हैं। इंसान जब मुनाफिकत की सीढ़ियाँ चढ़ना शुरू कर देता है तो उसे झूठ की आदत हो जाती है। अच्छी बात को गौर से सुनो, कहने वाला ख्वाह कोई भी हो। बेहतरीन इंसान अमल से पहचाना जाता है, वरना अच्छी बातें तो दीवारों पे भी लिखी होती हैं। मंजिल ना मिले तब तक हिम्मत न हारो और ना ही ठहरो, क्योंकि पहाड़ से निकलने वाली नहरों ने आज तक रास्ते में किसी से नहीं पूछा कि समंदर कितनी दूर है। बुरे लोगों को भूलकर अच्छे लोगों की तलाश से कहीं बेहतर है कि हम लोगों की बुरी बातें भूल जाएं और उनकी अच्छी बातों को तलाश करें। लोगों की बातें पत्थरों की तरह होती हैं, उनको पीठ पर लाद लोगे तो ये पीठ टूट जाएगी। इनको अपने कदमों तले एक बुर्ज बना लो तो इन पर चढ़ के बुलंद होते जाओ। जो जाने वाले से इबरत हासिल नहीं करता, वो आने वाले के लिए इबरत बन जाता है। 3 चीज़ें इंतहाई मुश्किल हैं: राज को राज रखना, बेइज्जती को भूल जाना और फुर्सत को सही इस्तेमाल करना। रोशनी की उम्मीद रखो, मगर उम्मीदों पे जिंदगी मत गुजारो। इंसान जब अपनी ख्वाहिशात और ज़रूरियात महदूद कर लेता है तो फिर उसे झूठ बोलने की ज़रूरत ही पेश नहीं आती। जिंदगी को समझना है तो पीछे देखो और जिंदगी को जीना है तो आगे देखो। मौत से तो एक दिन हारना ही है, जिंदगी से जीतना सीखिए। इखलाक और रवैयों की बदसूरती का एहसास हमें उस वक्त तक नहीं होता जब तक वो हमारे साथ न बढ़ते जाएं। अगर जिंदगी के रास्ते में कांटे बोते जाओगे तो तुम्हारे पीछे आने वाली तुम्हारी अपनी नस्लें इस रास्ते पे लहूलुहान हो जाएंगी। तुम पानी जैसे बनो जो अपना रास्ता खुद बनाता है, पत्थर जैसे न बनो जो दूसरों का रास्ता भी रोक लेता है। दोस्त वो है जो दोस्ती का हक दोस्त की गैर मौजूदगी में अदा करे और गैरों की महफिल में उसकी इज्जत की हिफाजत करे। मुसीबत में गिरे बंदे को सबसे पहले मदद की ज़रूरत होती है। नसीहत का फरीज़ा बाद में भी अदा किया जा सकता है। ये मेरे बस की बात नहीं, अक्सर लोग यही सोचकर अपनी सलाहियत ज़ाया कर देते हैं। अपने आप को माजी का कैदी ना बनाओ, वो ज़िंदगी का सबक था, कोई उम्र भर की सज़ा नहीं। अक्लमंद और बेवकूफ़ों में कुछ न कुछ ऐब ज़रूर होता है, मगर अक्लमंद अपने ऐब को खुद देखता है और बेवकूफ़ों के ऐब दुनिया देखती है। इंसान एक ऐसा गाफिल मनसूबा साज है कि वो अपनी सारी प्लानिंग में कभी अपनी मौत को शामिल ही नहीं करता। इल्म हासिल करें ये ज़रूरी है, लेकिन इल्म से कुछ हासिल करें ये बहुत ज़रूरी है। नेक लोगों की सोबत से हमेशा भलाई मिलती है, क्योंकि हवा फूलों से गुजरती है तो वो भी खुशबूदार हो जाती है। अगर हक को पहचान नहीं सकते तो बातिल के तीरों पे नज़र रखो, जहां लग रहे होंगे वही हक है।
سچ بولنے سے انسان کو ذہنی پریشانیوں سے نجات ملتی ہے اور اس کا دل ہلکا ہو جاتا ہے۔ جس کام میں جتنی جلدی کرو گے اتنی ہی دیر ہوگی۔ اچھے نتائج کے لیے صبر و تحمل سے کام لینا ضروری ہے۔ انسان سب کچھ بھول سکتا ہے سوائے ان لمحوں کے جب اسے اپنوں کی ضرورت تھی اور وہ دستیاب نہیں تھے۔ ہم میں سے زندہ وہی رہے گا جو دلوں میں زندہ رہے گا، اور دلوں میں زندہ وہی رہتے ہیں جو آسانیاں بانٹتے ہیں، محبتیں بانٹتے ہیں۔ دوسروں کو نصیحت کے پھول دیتے وقت خود ان کی خوشبو لینا نہ بھولیں۔ ہم اتنا زور اپنے آپ کو درست کرنے میں نہیں لگاتے جتنا زور دوسروں کو اپنے سے زیادہ غلط ثابت کرنے میں لگاتے ہیں۔ امید آدھی زندگی ہے اور مایوسی آدھی موت ہے۔ اپنوں سے اتنی شکایتیں مت کیا کیجیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ شکایتوں کو دور کرتے کرتے وہ خود ہی آپ سے دور ہو جائیں۔ دھوکہ کھانے والوں کو تو وقت کے ساتھ ساتھ سکون مل جاتا ہے، لیکن دھوکہ دینے والوں کو کبھی سکون نہیں ملتا۔ مخلص رشتوں کو مجبوریوں میں بھی ضائع نہ ہونے دیں، کیونکہ مجبوری تو ختم ہو جائے گی لیکن رشتے دوبارہ نہیں جڑیں گے۔ جانور میں خواہش اور فرشتے میں عقل ہوتی ہے، مگر انسان میں دونوں ہوتی ہیں۔ اگر وہ عقل کو دبا لے تو جانور، اگر خواہش کو دبا لے تو فرشتہ۔ رنگین خواب دیکھنے سے بہتر ہے کہ انسان اپنی زندگی کی بلیک اینڈ وائٹ حقیقتوں کو تسلیم کر لے۔ تکبر سے اپنا سر بلند نہ کرو، جیتنے والا بھی اپنا گولڈ میڈل سر جھکا کر ہی حاصل کرتا ہے۔ سمجھداری کی باتیں دو لوگ ہی کرتے ہیں، ایک زیادہ عمر والے، دوسرا جنہوں نے کم عمری میں بہت مشکلات دیکھی ہوں۔ ہمیشہ کے لیے کچھ بھی نہیں ہوتا، اپنے آپ کو دباؤ کا شکار نہ ہونے دیں۔ کچھ بھی ہو، کیسے ہی حالات کیوں نہ ہوں، وہ بدلیں گے اور ضرور بدلیں گے۔ کسی کو وقت سے پہلے اور قسمت سے زیادہ نہیں ملتا۔ جن رشتوں کی بنیادوں میں جھوٹ کی ملاوٹ ہو، وہ ایک سچ پر یوں زمین بوس ہوتے ہیں کہ پھر بہت سے سچ مل کر بھی ان کی دوبارہ تعمیر نہیں کر سکتے۔ اپنے جسم کے وقار کے لیے اپنا سر اونچا رکھیں اور اپنی ذات کے وقار کے لیے اپنی نظر اور لہجہ ہمیشہ نیچے رکھیں۔ اس غریبی سے پناہ مانگو جو مایوس کر دیتی ہے، اور اس مال سے پناہ مانگو جو مغرور کر دیتا ہے۔ ظالم کے ظلم سے نہیں بلکہ صابر کے صبر سے ڈرو۔ ناکامی کامیابی کا متضاد نہیں، یہ اس کا ایک حصہ ہے۔ چھوٹے ذہنوں میں ہمیشہ خواہشیں اور بڑے ذہنوں میں ہمیشہ مقاصد ہوا کرتے ہیں۔ لوگوں کو بے وقوف بنانے سے کہیں زیادہ مشکل کام لوگوں کو اس بات پر قائل کرنا ہے کہ وہ بے وقوف بنائے جا رہے ہیں۔ اداس مت ہوں، اللہ سب سے زیادہ مایوس کن لمحات میں امید بھیجتا ہے۔ سب سے بھاری بارش تاریک ترین بادلوں سے ہی ہوتی ہے۔